पाकिस्तान में हमें शुरू से ये बताया गया है कि मसीही लोग जो हैं, जो क्रिश्चियंस हैं, जो यहूदी हैं, थैंक यू, ये सब अहले किताब हैं, दे आर द पीपल ऑफ द बुक। तो जब मैंने इस चीज़ पे गौर किया, इस पे रिसर्च शुरू की, तो मैंने देखा कि इसके बहुत सारे ज़्यादा आस्पेक्ट्स हैं ऐसे जिस पे हमने पहले बहसीत मसीही होने के गौर नहीं किया। तो जैसे जैसे मैंने खुदा का जो हमारे साथ तल्लक है उसको गौर करना शुरू किया, देखना शुरू किया, तो मुझे ये पता चला कि खुदा जो है कोई किताबों का खुदा नहीं है। जब मैंने खुदा के करैक्टर को देखना शुरू किया, बाइबल मुक़द्दस में उसको समझना शुरू किया, तो मुझ पे ये बात आश्कारा हुई कि बाइबल का खुदा बुनियादी तौर पे एक अहदों का खुदा है। ही इज़ अ गॉड ऑफ कवेनेंट्स। तो हम इसको गौर से इस पे देखेंगे। जब हम बाइबल मुक़द्दस को देखते हैं, बार बार हम देखते हैं कि जैसे डिट्रोनमी के 7 बाब की 8 से 9 आयत में कि नो देयरफॉर दैट द लॉर्ड योर गॉड इज गॉड द फेथफुल गॉड हु कीप कवेनेंट एंड स्टेडफास्ट लव विद दोज हु लव हिम एंड कीप हिज कमांडमेंट्स टू 1000 जनरेशंस। तो हम बार बार इसमें आगे भी हवाले हैं जिसमें हम देखेंगे ज़बूर 50 उसकी 15 आयत में, ज़बूर 145 18 आयत में, उसके बाद ज़बूर उसके बाद रसूलों के माल 2 बाब की 21 आयत में, उसके बाद लूका रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसके 11 बाब की 10 आयत में। हम बार बार देखते हैं कि खुदा कहता है कि मैं अहद व पैमान का खुदा हूँ, मैं अहदों का खुदा हूँ, किताबों का कहीं जिक्र नहीं आ रहा। और वो अहद जो अपने लोगों से करता है उसका ख़ास तरीक़ाकार हम देखते हैं बाइबल मुक़द्दस में। उसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले हाँ जी, इसको हम देखते हैं कि इस पर हमने पहले बात कर ली है, इस पर हम जल्दी से आगे चलेंगे। हाँ जी, और हम देखते हैं कि पैटर्न जो है, बिब्लिकल पैटर्न जो है खुदा का अहद बांधने का, वो वही है जो कि एक मर्द और औरत जब शादी का अहद बांधते हैं तो जो उनके अहद का पैटर्न है वही खुदा का है, बल्कि हमने सीखा ही ये खुदा से है। जब मर्द और औरत एक दूसरे से शादी का अहद बांधने जा रहे होते हैं तो सबसे पहले उन्हें जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो होती है एक मीडिएटर की, एक विचोले की, एक दरमियानी की, जो कि हमारी मसीही ट्रेडिशन में पादरी साहब होते हैं। तो पादरी साहब के बगैर हम वो अहद मर्द और औरत का एक दूसरे से नहीं बांध सकते। इसी तरह से खुदा भी जब अहद हमसे बांधता है तो इसी तरह से वो एक दरमियानी, एक विचोला, एक मीडिएटर जो है उसको वो चुनता है। उसके बाद जो अहद होता है उसमें कुछ बरक़ात होती हैं, ब्लेसिंग्स होती हैं। जैसे शादी का अहद है, इसमें जो सबसे बड़ी बरकत यह है कि पहले आप अकेले थे, यू वर अलोन, यू वर लोनली, अब आपके पास कंपेनियनशिप आ गई है, अब आपके पास रफ़ाकत आ गई है, आप ख़ानदान बन गए हैं। ये एक ब्लेसिंग है, एक बरकत है जो उस अहद के ज़रिए से हमें मिलती है, शादी के अहद के ज़रिए से। इसी तरह से जो खुदा के साथ जो हमारे अहद हैं उनमें भी फिर बहुत सारी बरक़ात का जिक्र है, लेकिन साथ में शर्त भी है, कंडीशंस हैं जिनको पूरा करना बड़ा ज़रूरी है। जैसे शादी का जो अहद है, इसमें सबसे बड़ी जो कंडीशन या शर्त है वो है फेथफुलनेस, वफ़ादारी। अगर मर्द अपनी बीवी से और बीवी अपने मर्द के साथ वफ़ादार नहीं रहती तो हम देखते हैं ये शर्त पूरा ना करने के नतीजे में क्या होता है, एक लानत होती है, कर्स होती है, वो फैमिली डिस्ट्रॉय हो जाती है, ख़ानदान बर्बाद हो जाता है। इसी तरह से जैसे यहाँ आप मेरे हाथ में एक अंगूठी देख रहे हैं, ये एक मेरी बीवी के हाथ में भी ऐसी एक अंगूठी है। ये वो एक निशान है जो हमें हमारे शादी के अहद का को याद दिलाता है। वी रिमेंबर एंड सेलिब्रेट आवर मैरिज बिकॉज ऑफ दिस साइन दैट वी हैव। खुदा ताला ने भी जो अहद अपने लोगों से बांधे, हर अहद के साथ उन्होंने एक निशान भी दिया, निशानी दी कि इसके ज़रिए से तुम याद कर सको कि मेरा तुम्हारे साथ अहद है। उसके बाद हम देखते हैं कि खुदा ताला ये सारी जो एक्सरसाइज है वो बगैर किसी वजह के नहीं कर रहे। देयर इज़ ऑलवेज एन इंटेंडेड एंड रिजल्ट, कोई ख़ास नतीजा उनके जहन में होता है कि आखिर में इसका नतीजा ये निकलेगा। अब कोई दोस्त मुझे बताना पसंद करेगा कि मेरा स्टाइल जो है प्रीचिंग से ज़्यादा टीचिंग का है। आई होप यू वोंट माइंड, आई विल बी आस्किंग यू क्वेश्चंस। पहला अहद कौन सा है हम बाइबल मुक़द्दस में जब पढ़ते हैं? सारे दिल और सारी जान से मोहब्बत रख, लेकिन किसके साथ बांधा था? वो तो इस्राएल के साथ, आदम के साथ था कि हाँ जी, पहला अहद जो था बाइबल मुक़द्दस में आदम और हवा के साथ खुदा ने बांधा था, और आदम को उसका मीडिएटर या विचोला बनाया था या दरमियानी बनाया था,
جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں پیدائش پہلے باب کی 26 سے 2 باب کی 3 آیت تک. اور اس میں جو خدا تعالیٰ نے پھر برکات رکھی ہر عہد کے ساتھ، جیسے میں نے کہا برکات ہیں، برکات یہ تھی کہ تم بڑھو گے، پھلو پھولو گے، زمین کو معمور کرو گے. پیدائش 1 باب 27 اس کی 27 سے 28 آیت میں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ایک شرط بھی خدا نے لگائی تھی. کسی کو یاد ہے کہ وہ کیا شرط تھی؟ تو سب کچھ کر سکتا ہے پر اس درخت کا پھل نہ درخت کا پھل، ڈونٹ ایٹ فرام دا ٹری آف نالج آف گڈ اینڈ ایول. کیونکہ اگر تو ایسا کرے گا تو اس میں ایک لعنت تھی، اور لعنت یہ تھی کہ جیسے ہی تو ایسا کرے گا تو مرے گا. یہ مرنا جو ہے، جو موت تھی، یہ لعنت تھی اس نافرمانی کے نتیجے میں، اس عہد کو نہ ماننے کے نتیجے میں، اس کی جو کنڈیشن ہے اس کو پورا نہ کرنے کے نتیجے میں. اس کے بعد ایک نشانی بھی دی تھی اس کو یاد رکھنے کے لیے. جیسے شادی کے عہد میں انگوٹھی ہے تو خدا نے جو نشانی دی تھی وہ سبت تھی، ساتواں دن ہے، اس کو مقدس جاننا، جو ہم دیکھتے ہیں پیدائش 2 باب کی 3 آیت میں. اس کا اینڈ رزلٹ کیا ہوتا ہے؟ اینڈ رزلٹ اس کا یہ نکلتا ہے کہ پہلا شادی شدہ جوڑا اس دنیا میں وجود میں آتا ہے کہ جو خدا کا نام سے جانا جاتا ہے. اگلا عہد کس کے ساتھ خدا نے باندھا؟ بائبل مقدس. ابھی ہم دیکھیں گے کہ آپ جیسے جیسے ہم جائیں گے آپ دیکھیں گے کہ بائبل مقدس جو ہے یہ بنیادی طور پہ خدا کے عہدوں کی کتاب ہے. نوح کے ساتھ، ہاں جی، نوح کے ساتھ خدا نے عہد باندھا، اور نوح جو ہے وہ درمیانی تھا اس عہد کا، جیسا کہ ہم پڑھتے ہیں پیدائش 9 باب کی 8 سے 17 آیت میں. اس میں برکات جو ہیں وہ بڑی سملر ہیں، جو پریویس برکات ہیں آدم اور حوا کے ساتھ اسی طرح کی ہیں. کچھ اس میں اضافہ ہے کہ I will provide for you, I will love you, look after you, you will grow in numbers and all the rest. پیدائش 9 باب کی پہلی آیت اور 7 آیت میں. اور بھی بہت ساری آیات ہیں لیکن آپ تھوڑا سا میں پیش کر رہا ہوں. اس کی کوئی بتانا پسند کرے گا کہ اس کی شرط کیا خدا نے رکھی تھی اس عہد کی؟ کوئی شرط تھی کہ مطلب ساتھ جانے تیرے ساتھ وہی تھا، ایک واحد نوح تھا جو راست باز تھا، اور اس کے ساتھ جانے اور بھی بچے؟ نہیں، یہ شرط نہیں تھی. شرط جو ہے اس کے لعنت کے ساتھ آتی ہے کہ شرط ہے اس کو پورا کرنا ہے. something you must do or must not do. اگر نہیں شرط کو پورا کرو گے پھر یہ لعنت ہوگی. یہ شرط اس کی جو ہے وہ کوئی بتانا پسند کرے گا؟ شرط یہ تھی کہ جی سارے جانور اس کے پاس آئے تھے؟ نہیں، یہ شرط نہیں تھی. شرط یہ تھی کہ تم نے نہ کسی انسان کا خون بہانا ہے اور نہ کسی جانور کا خون پینا ہے. بڑے صاف لفظوں میں Genesis chapter 9 verses 4 till 6 that do not drink the animal blood or shed the human blood. کیونکہ اگر تم یہ شرط نہیں مانتے تو لعنت پڑے گی. اور لعنت کیا ہوگی؟ خدا کہتا ہے کہ I will personally account for that blood. میں ذاتی طور پہ بدلہ لوں گا اس کا. اب تصور کریں کہ آپ افغانستان میں، ملا عمر کے افغانستان میں رہتے ہوں یا صدام حسین کے عراق میں رہتے ہوں، اور وہ صدر ہے اس ملک کا، اور آپ کو کہے کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا، اگر تم نے کیا تو میں ذاتی طور پہ بدلہ لوں گا. آپ لوگ بڑے خوفزدہ ہوں گے. یہاں پہ ہم آسمانوں کے، جہانوں کے خالق اور مالک کی بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ یہ نہیں کرنا، نہیں تو میں نے ذاتی طور پہ بدلہ لوں گا. یہ کتنی بڑی ہولناک بات ہے، کتنی بڑی لعنت کا ذکر ہو رہا ہے یہاں پہ. اس کی شرط جو ہے، میرا خیال اگر کوئی اس کا جو نشان ہے وہ ایک 5 سال کا جو بچہ چڑھ جاتا ہے، میرے خیال اس کو بھی اس بات کا جواب آتا ہوگا کہ خدا نے اس عہد کو یاد رکھنے کا نشان کیا دیا تھا. کوس و قضا، ایبسلیوٹلی، رینبو. جینیسس چیپٹر 9 ورسز 12 to 13 ہم اس میں بڑے اچھے طریقے سے اس کو پڑھتے ہیں. اور اینڈ رزلٹ اس کا کیا نکلا؟ آخر میں پہلے جو کووننٹ تھا، پہلا عہد تھا آدم اور حوا کے ساتھ، اس کا اینڈ رزلٹ تھا کہ پہلا شادی شدہ جوڑا وجود میں آتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ فرسٹ ڈومیسٹک ہاؤس ہولڈ، پہلا خاندان اس کے نتیجے میں وجود میں آتا ہے. پیدائش 10 باب کی 32 آیت میں ہم دیکھیں گے کہ جیسے جیسے ہم خدا کے عہدوں کو دیکھتے ہیں، ہمیں خدا کا جو پلان ہے کہ خدا کرنا کیا چاہتا تھا، یہ آہستہ آہستہ ہم پہ آشکار ہوتا جائے گا، ریویل ہوتا جائے گا. اگلا عہد کون سا تھا خدا نے جو باندھا؟ ابراہیم کے ساتھ، ایبسلیوٹلی. اور ابراہیم جو ہے وہ اس عہد کا درمیانی یا وچولا یا میڈیٹر ہے، جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں یہاں پہ پیدائش 12 باب کی پہلی سے 3 آیت، پیدائش 17 باب کی 1 سے 14 آیت، پیدائش 22 باب کی 16 سے 18 آیت میں. اور بھی بہت ساری آیات ہیں جن میں ذکر ہے. اور اس میں جو برکت ہے خدا نے ان کے لیے رکھی، اس برکت میں خدا کہتا ہے کہ میں تمہیں زمین دوں گا
I will give you land, I will give you descendants, I will give you, make you into great nation. मैं तुम्हें एक बहुत बड़ी कौम बनाऊंगा। एक तो ये सारी बरकत जो हैं खुदा इस अहद के नतीजे में प्रॉमिस कर रहा है, लेकिन एज यूजुअल हमेशा की तरह एक शर्त भी है। क्या शर्त थी वो? कोई जानता है अजीज? यस बेटा? नहीं। कोई और? शर्त क्या लगाई खुदा ने इस अहद की? हाँ जी, इब्राहिम के साथ जो अहद है, इसकी शर्त क्या थी? नहीं, नहीं, शर्त के साथ लानत जुड़ी होती है कि अगर ये नहीं किया तो फिर ये हो जाएगा। शर्त थी खतना करने की। उससे पहले हम देखते हैं खतना मौजूद नहीं था। जो सर्कमसिजन है या खतना है, ये इस अहद में खुदा ने शर्त के तौर पे लगाया था, जो हम देखते हैं। और उसकी लानत ये थी कि अगर ऐसा जो भी शख्स ऐसा नहीं करेगा वो खुदा के लोगों में से काट डाला जाएगा। ये लानत थी, यानी जितनी बरकत मैं देना चाह रहा हूँ वो मैं नहीं दूंगा। और ये वो बरकत, लानत जो है ना, लफ्ज़ कर्स जो है अंग्रेजी का लफ्ज़, ये उलट है ब्लेसिंग का। यानी ब्लेसिंग का जो उलट है वो लानत है, लानत का उलट जो है ब्लेसिंग है। ब्लेसिंग है कि ये चीज़ें मैं दूंगा, लानत थी कि फिर नहीं मिलेंगी। और इस अहद का जो निशान खुदा ने दिया वो भी सर्कमसिजन था। सर्कमसिजन या खतना उन्हें याद दिलाता था कि उनका खुदा के साथ ये अहद हुआ है। पहले अहद के नतीजे में पहला शादीशुदा जोड़ा वजूद में आता है, दूसरे अहद के नतीजे में एक ख़ानदान वजूद में आता है। इस अहद के नतीजे में हम देखते हैं कि पहली कौम और पहला कबीला जो है खुदा का, वो वजूद में आता है पैदाइश 17 बाब की 6 आयत में। अजीज़ो, जब हम आगे बढ़ते हैं तो अगला अहद कौन सा हमें खुदा का नज़र आता है बाइबल में? मूसा से। और मूसा को खुदा ने मीडिएटर या दरमियानी बनाया उस अहद का, जो कि हम पढ़ते हैं खरूज 19 बाब की 5 से 6 आयत में, 3 बाब की 4 से 10 आयत में और 6 बाब की 7 आयत में। और इस अहद में खुदा ने जो बरकत उन्हें दी, उनमें यह था कि तुम मेरी पसंदीदा और चुनीदा कौम हो गए। यू विल बी माई चोजन एंड प्रेशियस पीपल। और मैं तुम्हारा ख्याल रखूँगा, तुम्हारे लिए प्रोवाइड करूँगा, तुम्हारी हिफाजत करूँगा, तुम्हें कोई उंगली नहीं लगा सकता। और जो तुम्हें उंगली लगाएगा वो ऐसी जैसे मेरी आँख की पुतली को छूता है। ये सारी बरकत जो हैं खुदा उन्हें देता है इस अहद के ज़रिए से। लेकिन साथ में शर्त भी है। क्या शर्त थी इस दफ़ा? अपनी सारी 10 अहकाम जो हैं, ये पहला हुक्म था। 10 अहकाम जो हैं वो शराइत थी। और बेसिकली जो अहबार की किताब है ज़्यादातर, वो सारे डूज़ एंड डोंट्स जो हैं कि ये करना है, वो नहीं करना है, ऐसे करना है, वैसे नहीं करना, वो सारी शराइत जो थी वो उस अहद की थी। अब अगर, जैसे मैंने कहा कि शर्त के साथ लानत भी है कि अगर ये शर्त तुमने मेरी पूरी नहीं की तो क्या लानत थी? लानत थी खाना ख़राब होगा, फिज़िकल डेथ एंड डिस्ट्रक्शन, मौत होगी। हम देखते हैं कि शाह बाबल आता है, उन्हें 70 साल के लिए उठा के लेके चला जाता है, ग़ुलामी में रखता है। शाह असूर आता है, 70 साल के लिए उठा के ले जाता है, उन्हें फिर ग़ुलामी में रखता है। शहर के शहर जला दिए जाते हैं, मर्द मार दिए जाते हैं, औरतों की बेहरुमती की जाती है, बच्चों को ग़ुलाम बना दिया जाता है। और हम पढ़ते हैं कि ये वही लोग नहीं जिसको खुदा ने कहा था कि तुम्हें कोई हाथ भी नहीं लगा सकता, तुम्हें हाथ लगाना ऐसे जैसे मेरी आँख की पुतली को कुछ हुए। कहाँ है वो खुदा? क्यों नहीं उनकी हिफाजत वो कर रहा? अजीज़ों, इससे हमें पता चलता है कि बाइबल का खुदा अहदों का खुदा है। वो अपने अहद की बेइज्जती, बेहुरमती बर्दाश्त नहीं करता। ही इज़ वेरी सीरियस अबाउट हिज कवेनेंट्स। व्हेन ही सेज आई एम मेकिंग दिस कवेनेंट विद यू, ही मीन्स बिजनेस। और उन लोगों के साथ उसने कहा कि मेरी ये पसंदीदा और चुनीदा कौम है, अगर उनके साथ ऐसी हौलनाक चीज़ें उसने होने दी जब उन्होंने उसके अहद की उसकी फर्माबरदारी नहीं की, तो हम किसी और के बारे में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? इसका क्या निशानी क्या खुदा ने दी थी उनको याद रखने की? क्या निशान था जिससे उन्हें याद आता था कि हमारा खुदा के साथ ये अहद है? ईद फसा और खून जो है ये वो निशानी थी, द पास ओवर एंड द ब्लड। जैसे हम खरूज की किताब उसके 12 बाब और ख़ास तौर पे 24 बाब की 5 से 8 में जब पढ़ते हैं तो लिखा है कि मूसा ने वो अहदों की किताब ली, उसको पढ़ा,
خون کو چھڑکا اور کہا کہ یہ اس عہد کا نشان ہے۔ اس دفعہ خدا کرنا کیا چاہتا ہے؟ لکھا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ شاہی کہانوں کا فرقہ اور ایک مقدس قوم بنے، خروج 19 باب کی 5 سے 6 آیت میں۔ وہ بنے یا نہیں بنے یہ ایک سیپریٹ بحث ہے، لیکن یہ خدا کی انٹینشن ہے جو خدا نے بتائی ہے۔ اگلا عہد کون سا ہے خدا کا؟ بائی دی وے یہ آخری عہد ہے۔ جی نہیں، یہ تھا کہ تمہارے میں سے ایک بھائی کو نہیں جیسا ایک نبی ہوگا۔ نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ نام بتائیں مجھے کس کے ساتھ خدا نے اگلا عہد باندھا۔ نہیں، یسوع کے وسیلے، وہ بعد میں آئے گا بھی، ڈیوڈ کے ذریعے سے، ایبسلیوٹلی داؤد کے ذریعے سے خدا نے وہ عہد باندھا، اور داؤد واز دا میڈیٹر آف دیٹ کووننٹ بٹوین گاڈ اینڈ ہز پیپل اسرائیلائٹس۔ وہ درمیانی تھا اس عہد کا خدا کے درمیان اور اپنے لوگوں کے درمیان، اسرائیلیوں کے درمیان، جیسا کہ ہم دوسرا سیموئیل اس کے 7 باب کی 8 سے 19 آیت میں پڑھتے ہیں۔ اور یہ عہد تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ عہد ہے، اس میں خدا ایسی باتیں کر رہا ہے کہ ابھی تک اس نے نہیں کی۔ پہلی دفعہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں ایسے ہو جائے گا، جب یہ عہد بندھے گا تو میں ایسے ہوگا جیسے میں ان کا باپ ہوں، وہ میرے بچے ہیں۔ یہ پہلے نہیں، آج سے پہلے خدا نے بات کی بائبل میں۔ اس کے بعد کہتا ہے کہ یو ول بی وزڈم ٹو آل نیشنز، تم تمام قوموں کے لیے حکمت ٹھہرو گے۔ something he has not said thus far، ابھی تک خدا نے یہ بات نہیں بتائی تھی۔ لیکن یہ عہد تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہے، کیونکہ یہ عہد جو میری اسٹڈی میں نے سمجھا ہے اس کو کہ اس کا زیادہ تر جو تعلق ہے، 90% جو تعلق ہے اس عہد کا، وہ کسی بہت بڑے واقعے سے ہے جو کہ فیوچر میں ہوگا۔ صرف 10% یا 10% سے بھی کم جو اس کا تعلق ہے وہ داؤد اور سلیمان کے ساتھ ہے۔ کوئی بتا سکتا ہے کہ اس عہد میں خدا نے شرط کیا لگائی تھی؟ جی، جو تخت ہے وہ تیری نسل کو میں دوں گا، جو بادشاہ ہوگا ہمیشہ تک جو بادشاہی ہوگی وہ تیری نسل ہوگی۔ پیشوا کے بارے میں جہاں تک شرط کا تعلق ہے نا، شرط لعنت کے ساتھ جڑی ہوتی ہے کہ یہ کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا، یہ نہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا۔ شرط یہی چیز ہے اس عہد کی جو فرق کرتی ہے، اس کو یونیک کرتی ہے کہ اس میں خدا نے کوئی شرط لگائی نہیں۔ کیونکہ جب آپ عہد کو دیکھتے ہیں، اگر عہد کو دیکھیں تو عہد یہ ہے، چونکہ شرط نہیں ہے اس لیے لعنت بھی نہیں ہے، کیونکہ عہد یہ ہے خدا داؤد سے یہ کہتا ہے کہ کوئی تیری نسل سے اٹھے گا، جیسے بھائی نے کہا، جو کہ پھر میرے تخت پہ ہمیشہ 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 کے لیے براجمان ہو جائے گا، اور چاہے تو کچھ کرے اور چاہے تو کچھ نہ کرے، میں نے یہ اب کر لینا ہے، میں نے ارادہ کر لیا، آئی ایم گوئنگ ٹو ڈو اٹ۔ چونکہ یہ انکنڈیشنل ہے، اس کی کوئی کنڈیشن نہیں خدا نے لگائی، کوئی شرط نہیں لگائی، اس لیے کوئی لعنت بھی نہیں ہے۔ اس کا نشان کیا خدا نے دیا؟ اس عہد کو یاد رکھنے کی نشانی یا نشان جو تھا وہ ہیکل سلیمانی تھی، اور جو ٹیمپل بلڈ بائی سولومن، اور تھرون آف ڈیوڈ جو داؤد کا تخت، اور ہیکل سلیمانی نشان تھی اس عہد کا۔ یہ ایک طرح سے ایک میڈیٹری عہد تھا، کسی بہت بڑی چیز کے لیے ہمیں تیار کیا جا رہا تھا۔ اس میں اینڈ رزلٹ جو ہے اس کا ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نیشنل کنگڈم، ایک قومی حکومت قائم ہوتی ہے ایک خاص ایریے پہ، جس کو اسرائیل کہا جاتا ہے، آج بھی کہا جاتا ہے، تاکہ وہ حکومت جو ہے وہ خدا کے نام سے کہلائی جائے۔ یہ سارے عہد تھے پرانے عہد نامے کے۔ لیکن عزیزو، جیسے جیسے خدا نے یہ عہد باندھے اپنے لوگوں کے ساتھ، ہم دیکھتے ہیں کہ خدا ساتھ ہی ساتھ میں پیرالل ایک اور بھی بات مسلسل بتاتا ہے اپنے لوگوں کو۔ وہ بڑی عجیب بات ہے، ابھی ہم دیکھتے ہیں اس کے بارے میں۔ جیسے یسایہ 61 باب اس کی 8 آیت میں ہم پڑھتے ہیں، لکھا ہے کہ میں I the Lord love justice, I hate robbery and iniquity. In my faithfulness I will reward them and make an everlasting covenant with them. خدا بار بار جرمایہ میں، یسایہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بار بار یہ کہتا ہے کہ میں ایک ابدی عہد باندھوں گا، کیونکہ بائبل کا خدا جو ہے وہ ایک ابدی اور ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا خدا ہے، اور اس کے دل کی خواہش یہ ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ایک ابدی اور ہمیشہ ہمیشہ قائم اور دائم رہنے والا